बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हीर अहमद की जानिब से आप तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी की किस्त नंबर 2 में खुशामदीद। दोस्तों, इससे पहले कि हम मुसलमानों की तरफ से सलीबी जंगों के जवाब और इन जंगों में हिस्सा लेने वाले गाजियों की बात करें, ये ज़रूरी होगा कि हम सलीबी जंगों के उन तमाम किरदारों की बात करें कि जो मगरिब की तरफ से इन जंगी महमात में शरीक थे। सलीबी जंगों की आड़ में मुसलमानों के खिलाफ मुख्तलिफ ताकतवर गिरोह अपने अपने मकासद के हुसूल की गर्ज से इकट्ठे हो गए थे। मगरिब की तरफ से जो इत्तेहाद सलीबी जंगों के लिए बना, उसका एक फरीक बाज़ंतीनी सल्तनत भी थी। बाज़ंतीनी सल्तनत पिछले कई सौ साल से मुसलमानों से बुरी तरह मार खाती चली आ रही थी और अब ये बात वाज़ेह हो चुकी थी कि तन्हा मुसलमानों का मुकाबला करने की सकत नहीं रखती। सल्जुक सुल्तान अलिप अरसलान ने 1071 में बैटल ऑफ मैंजिकट में बाज़ंतीनी सल्तनत को जो इबरतनाक शिकस्त दी थी और उसके नतीजे में बाज़ंतीनी हुक्मरान को गिरफ्तार भी कर लिया गया था, वो ईसाइयों के लिए इंतहाई जिल्लत आमेज थी। और अब वो ये खौफ महसूस कर रहे थे कि मुसलमान कूनिया यानी कि मौजूदा तुर्की में उस शहर को अपना मरकज़ बनाने के बाद अब कुस्तुनतुनिया की जानिब बढ़ेंगे। अगर मुसलमान कुस्तुनतुनिया फतह कर लेते तो ये बाज़ंतीनी सल्तनत की हतमी मौत होती। इसी खौफ के तहत बाज़ंतीनियों ने पूरी ईसाई दुनिया में ये वावेला करना शुरू कर दिया कि बाज़ंतीनी सल्तनत और ईसाई दुनिया को मुसलमानों से खतरा लाहक है और इसके लिए ईसाई दुनिया को अपनी हिफाजत के लिए मुत्तहिद होना होगा। उनका मकसद ये था कि बाकी ईसाई दुनिया से मदद लेकर मुसलमानों को अपने मशरिकी इलाकों के जहाँ पर सल्जुक सुल्तानों ने कब्जा कर लिया था वहाँ से निकाल कर बाहर कर दें और अपनी मशरिकी सरहदों को महफूज बना लें। इस जंग से बाज़ंतीनी हुक्मरानों का यही मकसद वाबस्ता था, लेकिन उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि सिर्फ ईसाई दुनिया की मशरिकी सरहदों की हिफाजत के लिए लड़ी जाने वाली ये जंग आने वाले 250 सालों पर मुहित हो जाएगी और इसके नतीजे में लगभग 1.5 करोड़ इंसान मुतासिर होंगे और आने वाली सदियों तक इसके असरात मुरतब होते रहेंगे। मशरिकी यूरोप और कुस्तुनतुनिया में इस जंग के शुरू होने से कबल ही मगरिबी यूरोप में मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान तसादुम जारी था। इंडोनेशिया या स्पेन पहले ही तकरीबन 300 बरस से मुसलमानों के कब्जे में था और मगरिबी यूरोप में यूसुफ बिन ताशफिन ने जंग ज़लाका में ईसाइयों को जो इबरतनाक शिकस्त दी थी, इसके नतीजे में जजीरा नुमा आइबेरिया भी मुसलमानों के कब्जे में आ गया और इंडोनेशिया पर मुसलमानों की हुकूमत एक मरतबा फिर मुस्तहकम हो गई। इस शिकस्त से ईसाई आतिश इंतकाम में झुलस रहे थे। रूम में मौजूद पोप और मगरिबी यूरोप के ममालिक मसलन जर्मनी, फ्रांस और इंग्लिस्तान के ईसाइयों को भी इस बात का कलक था कि वो मुसलमानों को स्पेन से निकालते निकालते रह गए और यूसुफ बिन ताशफिन की दखल अंदाजी की वजह से इनका ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। बाज़ंतीनी हुक्मरान ने जब ये देखा कि पोप और मगरिबी यूरोप के ईसाइयों को भी मुसलमानों पर शदीद गुस्सा है, तो उनकी जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ाया, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, और कहा कि आप कुस्तुनतुनिया आइए ताकि यहाँ से सल्जुक मुसलमानों के इलाकों में दाखिल हुआ जाए। बाज़ंतीनी हुक्मरान को इस बात से कोई दिलचस्पी ना थी कि स्पेन से मुसलमान निकाले जाते या नहीं। इसकी दिलचस्पी सिर्फ अपनी सल्तनत की हिफाजत तक ही महदूद थी। यही वजह थी कि इसने इन तमाम हुक्मरानों को कि जो मुसलमानों से जंग में दिलचस्पी रखते थे, कुस्तुनतुनिया आने की दावत दी और कहा कि हम आपको एशिया कोचक में दाखिल होने के लिए कुस्तुनतुनिया से रास्ता देंगे। मौजूदा तुर्की के तमाम एशियाई इलाके जो आबनाए बास्फोरस के मशरिक में वाक़ हैं, उस वक्त तक मुसलमान सल्जुक सल्तनत के कब्जे में आ चुके थे और कूनिया का मशहूर शहर इस मजबूत सल्जुक सल्तनत का दारुल हुकूमत बन चुका था। आने वाले वक्तों में इसी कूनिया में मौलाना जलालुद्दीन रूमी और शम्स तबरेज़ तशरीफ़ लाए और उनकी वजह से आज भी ये शहर पूरी दुनिया के लिए एक रूहानी कशिश रखता है। यहाँ ये बात काबिल गौर है कि मुसलमानों के तमाम मुक़द्दस मकामात यानी मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और बैतुल मुक़द्दस शरीफ मशरिक़ वस्ता में ही वाक़ है। यही वजह थी कि मुसलमानों को कभी यूरोप की जानिब से सफ़र करने की ज़रूरत ही पेश न आती।
علاوہ ازیں یورپ اس وقت تاریک دور یعنی کہ ڈارک ایجز میں تھا، اور وہاں جو بھی ترقی اور تعلیم کی طرف قدم اٹھاتا اسے جادوگر کہہ کر زندہ جلا دیا جاتا۔ فرانس اور انگلستان کی گلیوں میں کیچڑ اور غلاظت کی وجہ سے چلنا دو بھر ہو جاتا۔ طاعون جیسی بیماریاں عام تھیں۔ حقیقی معنوں میں وہ وحشیوں اور درندوں کی مانند زندگی بسر کر رہے تھے۔ ایسی صورتحال میں وہاں مسلمانوں کے نہ تو کوئی تجارتی مفادات تھے اور نہ ہی مذہبی مقاصد، لہٰذا مسلمان سیاحت یا تجارت کے لیے یورپ جانے میں قطعاً دلچسپی نہ رکھتے تھے۔ اس کے برعکس یورپ کے جن علاقوں پر مسلمانوں نے قبضہ کر لیا تھا، مثلاً اسپین، وہاں ایک شاندار تہذیب قائم تھی۔ گرناطہ اور قرطبہ پوری دنیا کے علمی، تجارتی اور تہذیبی مراکز تھے۔ نتیجتاً تمام یورپی لوگ مسلمانوں کے مفتوحہ علاقوں میں آ کر آباد ہونا اور علم حاصل کرنا پسند کرتے۔ قسطنطنیہ وہ عیسائی علاقہ تھا کہ جسے مسلمان ابھی تک فتح نہیں کر پائے تھے۔ ایسی صورتحال میں بقیہ یورپ میں مسلمانوں کے سفر کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ آج صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے۔ مسلمانوں کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ ویزے لگوا کر یورپ، امریکہ، برطانیہ یا کینیڈا جا کر بس جائیں۔ اس زمانے میں مسلمان یہ بات سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ اپنی مرضی سے دارالاسلام چھوڑ کر دارالکفر میں آباد ہو جائیں۔ دوسری جانب عیسائیوں کے تمام مذہبی اور مقدس مقامات مسلمانوں کے علاقے میں تھے۔ بیت المقدس شریف عیسائیوں کے لیے بھی مقدس جگہ ہے، کیونکہ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے پہلی مرتبہ بیت المقدس شریف کو فتح کیا تھا۔ تب سے لے کر 1098 تک یہ مسلمانوں ہی کے قبضے میں رہا۔ اسپین میں شکست کے بعد یا اندلس میں شکست کے بعد عیسائیوں میں آتش انتقام بھڑک رہی تھی، اور ساتھ یہ حسرت بھی سینوں میں سلگ رہی تھی کہ بیت المقدس کو مسلمانوں کے قبضے سے واپس لیا جائے۔ پوپ اربن دوم نے اپنے پادریوں اور راہبوں کو پورے یورپ میں پھیلا دیا۔ انہوں نے نفسیاتی جنگ کے ذریعے اشتعال انگیزی پھیلائی اور یہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا کہ بیت المقدس میں عیسائیوں کے ساتھ بہت ظلم روا رکھا جا رہا ہے، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے لے کر صلیبی جنگوں کے آغاز تک بیت المقدس میں کسی بھی عیسائی کو نہ تو قتل کیا گیا اور نہ ہی کوئی ظلم کیا گیا۔ عیسائی اور یہودی کئی سو برس تک مسلمانوں کے زیر سایہ اتنے امن و سکون سے رہے کہ کہیں بھی مذہبی تعصب کی کوئی ایک مثال بھی نہیں ملتی۔ ان برسوں میں مسلمانوں نے عیسائیوں کے ساتھ رواداری کی وہ اعلیٰ مثال قائم کی کہ جسے دنیا آج تک یاد رکھتی ہے۔ پیٹر دی ہیریمٹ اس نام کے ایک راہب نے یورپ میں جگہ جگہ ایسی جنونی تقاریر کی کہ جن میں مذہبی تعصب، جنون اور لوگوں کو بھڑکانے کے تمام اسباب موجود تھے۔ یوں پورے یورپ میں مذہبی جنون کی آگ بھڑکا دی گئی۔ یورپ کی فوجیں تو بعد میں نکلی، ان سے پہلے ہی عام یورپی عیسائی اس راہب کے ساتھ قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کا مقصد مسلمانوں کے ساتھ جنگ کر کے بیت المقدس پر دوبارہ قبضہ کرنا تھا۔ یہ عسکری اعتبار سے غیر تربیت یافتہ، جذباتی اور نہتے عیسائی صرف اس لیے اپنے گھر بار چھوڑ کر راہب پیٹر کے ساتھ چل پڑے تھے کہ ان کے مذہبی جذبات کو بھڑکا دیا گیا تھا اور ان کو اس جنگ میں حصہ لینے کے نتیجے میں جنت کی بشارت بھی دی گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ لاکھوں کی تعداد میں وہ سادہ لو عیسائی عوام اپنے انجام سے بے خبر اندھا دھند اس مہم پر روانہ ہو گئے۔ دوستو، یہ تھی سلطان صلاح الدین ایوبی کی قسط نمبر 2۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت ملتا رہے۔ پھر حاضر ہوں گے قسط نمبر 3 لے کر۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بھرپور خیال رکھیے اور ظہیر احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔